बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। जैसा कि आपको मालूम है कि गुज़श्ता लेक्चर में हमने पढ़ा था कि हुकूमत की जो आमदनी है उसके ज़राए कौन कौन से हैं, जिसमें हमने टैक्स प्लस नॉन टैक्स जो भी उसके ज़राए थे उसको डिटेल से पढ़ा कि हुकूमत की आमदनी का मेजर ज़रिया तो टैक्सेस भी हैं, लेकिन टैक्सेस के अलावा भी बहुत सारे ऐसे मीन्स हैं जिसके ज़रिए हुकूमत अपनी आमदनी जनरेट करती है। वो तो हमने देख लिया कि हुकूमत की आमदनी के ज़राए कौन से हैं। आज हम देखेंगे कि हुकूमत जो आमदनी टैक्स या नॉन टैक्स वसूलियों से हासिल करती है उसको ख़र्च कहाँ पे करती है। यानी आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सरकारी इखराजात की मुद्दात। ठीक है, यानी सरकारी इखराजात की मुद्दात से मुराद है कि हेड ऑफ पब्लिक एक्सपेंडिचर, यानी हुकूमत जो आमदनी हासिल कर रही है उसको अब ख़र्च कहाँ पे कर रही है। यानी कौन कौन से ऐसे हैं प्रोजेक्ट्स या कौन कौन सी ऐसी मतलब हुकूमत लगाव में कहाँ पे रही है। आमदनी तो जनरेट हो गई, अब हमने ये देखना है कि हुकूमत उस आमदनी को ख़र्च कहाँ पे कर रही है। तो सबसे पहले बात करते हैं दिफा। जैसे ये आर्मी, ये जो सारी बनाई होती है, बॉर्डर्स पे भी आर्मी या इस तरह से अपॉइंट की हुई होती है। यानी मकसद यही होता है कि लोगों को प्रोटेक्शन दी जाए, लोगों की हिफाजत के लिए। जो बॉर्डर्स पे इतनी पुलिस तो नहीं होती, खैर आर्मी ही वहाँ पे होती है, रेंजर्स होती हैं, फ़ौज। उसका मकसद यही होता है कि लोगों को प्रोटेक्शन दी जाए। सरहदों की हिफाजत के लिए हुकूमत अपना बहुत असलहा उनको फ़राहम करना होता है या उनको जो भी बेनिफिट्स देने होते हैं, तो हुकूमत बहुत भारी अमाउंट ख़र्च करती है हर साल लोगों के दिफा के लिए। यानी ये जो आर्मीज़ या इसके ऊपर असलाह की सूरत या जो भी उनको चीज़ें प्रोवाइड करनी हो। और दूसरा ये है पुलिस। अब जो मुल्क में पुलिस बनाने का पर्पज़ भी यही है कि आम लोगों की प्रोटेक्शन की जाए, उनको उनकी हिफाजत की जाए, हर बुरी चीज़ से हिफाजत की जाए। ठीक है, अब पुलिस बनाने का मकसद तो यही है कि लोगों को प्रोटेक्शन दी जाए, उनकी हिफाजत हो, उनको हर बुरी चीज़ से बचाया जाए। ठीक है, और हुकूमत इस पे भी अच्छा खासा जो अपना बजट है वो पुलिस पे स्पेंड करती है, उनकी सैलरीज के ऊपर या जो भी है। ठीक है, और उनको फैसिलिटेट करने के लिए ताकि वो लोगों को की हिफाजत को बेहतर तरीके से सर अंजाम दे सकें। और तीसरा क्या है, अदालतें। अदालतें बनाने का मकसद भी यही होता है कि लोगों को इंसाफ मिले। ठीक है, और जो भी वकला के लिए और इस सारे सेटअप को चलाने के लिए भी हुकूमत अच्छी खासी अमाउंट ख़र्च करती है। फिर ये है नज़्म नस्क़ आमा। हर महकमे को चलाने के लिए कोई ना कोई सेटअप बनाया जाता है। सेक्रेटेरिएट के लफ्ज़ से आप सब शायद वाकिफ़ हों, शायद ना हो। यानी कोई चाहे आपकी शहर की सतह पे हो या आपके इलाके की सतह पे, इन सारों का एक मेजर हेड ऑफिस होता है। यानी सारे जो चीज़ों को कंट्रोल किया जाता है, तो उसके लिए हर एक महकमे का एक सेक्रेटेरिएट है। महकमा तालीम का हो सकता है, हेल्थ यानी सेहत का हो सकता है। ठीक है, तो उसके ऊपर भी जो है हुकूमत काफ़ी अमाउंट ख़र्च करती है। फिर है अगला सेहत आमा। हुकूमत का टारगेट होता है कि लोगों को सेहत की सहूलियात मैसर हों, हर एक को एक इतना एटलीस्ट मिनिमम स्टैंडर्ड मिले कि जैसे ये सरकारी हॉस्पिटल्स में वैक्सीनेशन से ऐसी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट लगाई जाती हैं। मकसद यही होता है कि कम से कम बेसिक हेल्थ फैसिलिटीज़ जो हैं वो सबको मिल सकें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में जो हालात हैं गवर्नमेंट सेक्टर हॉस्पिटल्स के, वो आपके सामने ही हैं। क्योंकि बहुत, एक तो पॉपुलेशन हमारी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, दूसरे हमारे जितने रिसोर्सेज एलोकेट जो होते हैं वो सही तरह से इस्तेमाल में नहीं लाए जाते।
पर्पस होता है कि हर एक को कम अज़ कम बुनियादी सहूलियात जो हैं सेहत के हवाले से वो मैसर की जाएँ। फिर छठा टारगेट होता है तालीम आमा, यानी कि मुल्क में तालीम को आम किया जाए। कम अज़ कम एक ऐसे लेवल मैट्रिक, जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान में मैट्रिक तक जो तालीम है वो ऑलमोस्ट फ्री ही कर दी गई है। उसका मकसद यही है कि हर एक कम अज़ कम मिनिमम एजुकेशन तो हासिल कर पाए, ठीक है। और हुकूमत स्कॉलरशिप्स देती है ज़हीन तलबा को ताकि उनको आगे बढ़ने का मौका मिले। ये सारे जो हेड्स हैं ये क्या हैं, यानी हुकूमत के अखराजात है कि वो कहाँ का अमाउंट लगा रही है। फिर हम देखते हैं ज़राए नक़्लो हमल और ख़बर रसानी। ज़राए नक़्लो हमल में ये रेलवे, रोड्स वगैरह। फिर इसको प्रमोट करने के लिए या इसको अप टू डेट करने के लिए भी हुकूमत अच्छा खासा पैसा खर्च करती है। और ख़बर रसानी में ये जो मीडिया है इसको एक्टिव करने के लिए, ताकि जो ख़बर है वो एक जगह से दूसरी जगह बआसानी पहुँचाई जा सके, हुकूमत क्या करती है, एक भारी रकम खर्च करती है। ठीक हो गया। फिर आगे बात कर लेते हैं आपाशी। अब बहुत सारी जगहों पे ये ट्यूबवेल्स, कॉरेज या ऐसी जो भी चीज़ें हैं, इसका पर्पस क्या होता है कि क्योंकि पाकिस्तान में ज़राअत की जो हैसियत है वो बैकबोन की है, तो ज़ाहिर बात है पाकिस्तान ने उस सेक्टर को प्रमोट करने के लिए भी क्या करना है, हुकूमत ने आपाशी की सहूलियात फराहम करनी है। अगला क्या है, फलाही और समाजी खिदमात। अब आपको पता है कि हुकूमत ने यतीम खाने बनाए हुए, अब वहाँ पे जो सेटअप है, जो अखराजात है वो कहाँ से पूरे होने हैं। डेफिनेटली जो हुकूमत ने आप पे टैक्सेस या जो भी वसूलियाँ हैं, हुकूमत अब ऐसे होम्स बनाती है ताकि जो लावारिस लोग होते हैं उनको वहाँ पे प्रोटेक्शन दी जा सके। ओल्ड एज होम्स जहाँ पे बूढ़ों को सहारा दिया जाता है, ये हुकूमत ने बनाए होते हैं। यानी वो कोई ऐसे फलाही काम कर रही है, समाजी काम कर रही है, तो उसके लिए वो कोई ना कोई जो सेटअप बना रही है, उसके लिए भी हुकूमत को एक अच्छी खासी अमाउंट चाहिए होती है। फिर आगे कर लेते हैं बात सूद की अदायगी। पाकिस्तान में जो हुकूमत हमारी है ये हर दफ़ा बहुत सारा कर्ज़ा IMF से लेती है। जब हमें कर्ज़े की वापसी करनी होती है तो एक भारी रकम हमें सूद के तौर पे अदा करनी पड़ जाती है। सारी बात है कि कहीं से भी आप, इवन इंटर बैंकिंग भी हो, आपको जो कर्ज़ मिलता है वो एक तो सिक्योरिटी के बगैर नहीं मिलता, दूसरा ये कि उसके ऊपर भारी सूद लगा दिया जाता है। ये आपके थे पॉइंट्स कि हुकूमत ने जो आमदनी हासिल किया टैक्स या नॉन टैक्स ज़राए से, वो उन्हें कहाँ कहाँ खर्च कर रही है। एक दफ़ा फिर रिपीट कर देती हूँ पॉइंट्स। दिफा पे, यानी जो फ़ौज या आर्मी बॉर्डर्स पे अपॉइंट की हुई हैं, पुलिस होगी, अदालतें, नज़्म व नस्क़ आमा, सेक्रेटेरिएट, हर महकमे का जो एक सेटअप होता है उसको सेक्रेटेरिएट बोलते हैं। सेहत आमा, तालीम आमा, ज़राए नक़्लो हमलो नकल या ख़बर रसानी के ज़राए आपाशी पे, फलाई समाजी खिदमात और सूद की अदायगी। ये 10 पॉइंट हैं टोटल जिनके ऊपर हुकूमत अपनी करती है। अब हाँ, जब हुकूमत इन सब पे ख़र्च कर रही होती है तो बहुत सारी बातों को मद्देनज़र रखना बहुत ज़रूरी होता है। यानी ये सरकारी खर्ची है ना, क्योंकि ये हुकूमत कर रही है, और इसके कुछ असूल हैं, कुछ लिमिटेशंस है कि किस तरह से किया जाए, देख लेते हैं। तो सबसे पहला क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा माशरती बहबूद का असूल। यानी हुकूमत का टारगेट ये होना चाहिए कि जो भी वो पैसा खर्च कर रही है, देखना पड़ेगा कि प्रायोरिटी किस को दी जाए। यानी अब आपके पास 3 ऑप्शन हो, तालीम हो, सेहत हो या दिफा। ये देखना यही है कि हुकूमत किस पे ज़्यादा खर्च करे, क्योंकि एक लिमिटेड अमाउंट के अंदर आपने मल्टीपल टास्क निपटाने हैं, तो ये बहुत देखना पड़ जाएगा कि कितना अमाउंट किस चीज़ के ऊपर ख़र्च किया जाए। जिस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत है उसके ऊपर ज़्यादा अमाउंट खर्च कर लिया जाए, जिस चीज़ की ज़रूरत थोड़ी सी, वैसे तो ये सारी बेसिक या बुनियादी ज़रूरियात ही हैं, लेकिन उस वक्त किस चीज़ की ज़्यादा अर्जेंट बेसिस पे ज़रूरत है तो उसके ऊपर हुकूमत ज़्यादा खर्च कर लेगी। फिर दूसरा क्या है, लचक पजीरी का असूल। लचक पजीरी के असूल से यही मुराद है कि जब हुकूमत की अगर आमदनी बढ़ रही है, यानी उसकी टैक्स और नॉन टैक्स वसूलियाँ बढ़ रही हैं, तो फिर हुकूमत को ये भी देखना चाहिए कि वो अपने अखराजात भी क्या कर ले, बढ़ा दे ज़्यादा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का फ़ायदा हो पाए। फिर तीसरा क्या, मंजूरी का असूल। अब कोई भी हुकूमत अगर किसी भी चीज़ पे स्पेंड करने जा रही है तो उसके लिए जो भी अखराजात हो गए उसको सैंक्शन कराना या उसको मंजूर कराना बहुत ज़रूरी होता है। एक सारा पेपर वर्क होता है, ठीक है। हर महकमे के अंदर ये असूल है कि कोई भी चीज़ अगर ख़रीदी बेची जा रही है या कोई भी
خرچہ کرنا ہو تو اس کے لیے آپ کالج کے اندر بھی دیکھ لیں، کوئی بھی اگر کام شروع کرنا ہو کنسٹرکشن کے حوالے سے تو پہلے اس کی منظوری لی جاتی ہے، ایک پراپر اجازت نامے کے بعد ہی کام شروع کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اب اگلا پوائنٹ ہم دیکھ لیتے ہیں کہ سرکاری خرچ کے فوائد کون کون سے ہو سکتے ہیں. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ کفایت کا اصول. کفایت کا اصول، اس سے یہ مراد ہے کہ یہ جو بھی اماؤنٹ ہے یا حکومت کی آمدنی ہے ٹیکس یا نان ٹیکسز سے حاصل ہوئی، اس کو اس طرح سے خرچ کرے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کا فائدہ ہو سکے، یعنی فضول چیزوں پہ بالکل بھی خرچ نہ کرے. اس کا حکومت کا ٹارگٹ تو یہی ہونا چاہیے کہ جو بھی اخراجات ہے وہ اس طرح سے پلان کرے، ایک تو زیادہ لوگوں کا فائدہ ہو پائے، دوسرا یہ کہ فضول کسی بھی چیز کے اوپر خرچ نہ ہو. ٹھیک ہے، اب پانچواں یہ ہے کہ بہتر مجموعی اثرات کا اصول، یعنی یہ جو حکومت خرچ کرنے جا رہی ہے، اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ایک معاشرے کے اندر رہتے ہوئے یا پورے ملک والے کے پوائنٹ آف ویو سے یہ دیکھنا پڑے گا کہ اثرات کیا آ رہے ہیں. اکثر ہوتا ہے کہ ہم ایک سیکٹر کے اوپر اگر بہت زیادہ خرچ کر لیں اور دوسرے سیکٹر کو نگلیکٹ کر دیں تو اس کے ڈیفینیٹلی منفی اثرات ہی آئیں گے. یعنی خرچ کرتے ہوئے اس چیز کو مد نظر رکھنا بھی بہت ضروری ہے کہ جو بھی پیسہ ہے، جو بھی اخراجات ہے، وہ اس طریقے سے کیے جائیں کہ آپ کولیکٹیولی فائدہ ایک تو سب کو ہو، ایک اس کے جو آفٹر افیکٹس ہیں وہ بھی پازیٹیو ہوں. ٹھیک ہے، اب ہم اگر دیکھیں تو یہاں پہ دیکھ لیتے ہیں کہ بہتر مجموعی اثرات کا اصول، یعنی آپ کے جو مجموعی طور پہ اثرات ہیں وہ بھی پازیٹیو آنے چاہیے. اب یہاں پہ کہتے ہیں قومی آمدنی پہ اثر، یعنی حکومت آپ کو پتہ ہے جیسے یہ فلائی اوورس، برجز بنا لیے، ڈیم بنا لیے، تعلیم پہ خرچ کر دیا، کوئی پروجیکٹ بنا دیا جیسے یہ لیپ ٹاپ اسکیم یہ وہ، یعنی حکومت جب یہ ساری اخراجات کری ہوگی تو اس کا یہ بھی مقصد ذہن میں ہونا چاہیے کہ قومی آمدنی یعنی اس طرح سے خرچ کرے کہ زیادہ سے زیادہ آمدنی بڑھے، اشیاء اور خدمات کی مقدار ملک کے اندر بڑھے. قومی آمدنی پہ اس کا پازیٹیو افیکٹ ہونا چاہیے. اگر حکومت ترقیاتی کاموں میں زیادہ سے زیادہ خرچ کرے گی تو ڈیفینیٹلی قومی آمدنی بڑھے گی. اگر حکومت یعنی ایسے کسی پروجیکٹ پہ لگا دے جو اتنے زیادہ امپورٹنٹ یا ضروری نہ ہو تو اس کا جو افیکٹ ہوگا وہ قومی آمدنی پہ نیگیٹو ہو سکتا ہے. اور پھر دوسری چیز یہ ہے کہ قومی آمدنی کی تقسیم پر اثر. پاکستان جیسی معیشت میں جو ہے نا 80% دولت وہ صرف 20% لوگوں کے پاس ہے اور باقی کی 20% باقی 80% لوگوں میں ڈیوائیڈڈ ہے. یعنی دولت کی جو تقسیم ہے وہ غیر مساوی ہے. ان حالات میں آپ اکثر آبزرو کرتے ہیں کہ امیر تر ہو رہا ہے اور غریب تر ہو رہا ہے. ایک طرف امیر ہے، اس کی لائف اتنی لگژری ہے، یعنی اسے ہر آسائش میسر ہے. دوسری طرف غریب عوام جو ہے وہ بنیادی ضروریات کے لیے بھی کیا کر رہی ہے، ترس رہی ہوتی ہے. اس کی اپنی آمدنی اتنی ہوتی ہی نہیں ہے کہ وہ بیسک نیڈ کو ہی پورا کر پائے. تو ظاہر بات ہے جب اس طریقے سے اگر حکومت جب خرچ کرنے جا رہی ہے تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ قومی آمدنی کی جو تقسیم ہے وہ مساوی ہو، یعنی جو بھی حکومت آمدنی حاصل کر رہی ہے اس کو یعنی اس طرح کی اسٹریٹجی اپنائے کہ وہ امیروں سے ٹیکس لے اور اس کو غریبوں کی فلاح و بہبود کے لیے لگائے. ٹھیک ہے، امیروں پہ جو ٹیکس ہے نا اس کی شرح کیا کرنی چاہیے، زیادہ کرنی چاہیے، اور وہ جتنا زیادہ ٹیکس جنریٹ ہوگا ظاہر بات ہے پھر اسے غریب عوام کا بھی کیا ہو جائے گا، فائدہ ہوگا کہ وہ ساری اماؤنٹ غریبوں کی فلاح و بہبود کے لیے خرچ کی جائے. تو لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. پاکستان میں بھی یہی میجر ایشو ہے کہ ہماری جو دولت کی تقسیم ہے وہ مساوی ہے ہی نہیں، بہت زیادہ غیر مساوی ہے، جس وجہ سے یہ ایشوز جنریٹ ہو رہے ہیں. ایک طرف امیر ہیں تو انہیں تو پھر اربوں میں ان کی پراپرٹی ہے، تو دوسری طرف عوام بنیادی ضروریات کے لیے بھی ترس رہی ہے. تو ہمیں چاہیے، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنا ٹیکس کلچر جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ اسٹرانگ بنائیں. یعنی ٹیکس اسٹریٹجی ایسی ہونی چاہیے کہ جس میں براہ راست ٹیکس کو بڑھانا چاہیے اور بالواسطہ ٹیکس کو کم کرنا چاہیے، کیونکہ بالواسطہ ٹیکس جو ہے وہ اس کا جو بوجھ ہے یا اس کا جو برڈن ہے وہ غریب عوام پہ بہت زیادہ پڑتا ہے. یعنی یہ جو حکومت نے آمدنی حاصل کی تھی اس کو کس طرح سے خرچ کیا اور اس کے لیے کون کون سے پرنسپلس تھے جس کو فالو کرنا ضروری ہے اخراجات کرنے کے لیے. تو اسی مجموعی اثرات اسی وقت آپ کے بہتر آئیں گے نا
جب حکومت غریبوں کی فلاح و بہبود پہ ٹھیک طریقے سے خرچ کرے گی، یعنی ان کے لیے تعلیم اور صحت، کم از کم بنیادی ضروریات ہر کسی کی پہنچ میں ہوں۔ انفارچونیٹلی ایسا ہے نہیں۔ ہمارے جو سرکاری ہاسپٹلز ہیں یا تعلیمی ادارے ہیں، آپ ان میں دیکھ سکتے ہو کہ تعداد کس طرح ہے۔ وہاں پہ پھر آپ کو کوالٹی آف ایجوکیشن تو نہیں ملتی، ٹھیک ہے۔ تو حکومت کا ظاہری بات ہے، یہ جو چیپٹر ہے کافی ٹیکنیکل امپورٹنٹ بھی ہے کہ حکومت نے آمدنی، اس میں سارا ہم یہی ڈسکشن کر رہے ہیں کہ آمدنی کہاں سے آئی اور کہاں پہ لگائی گئی، کس طرح سے حاصل ہوتی ہے اور کس طرح سے لگائی جاتی ہے۔ تو یہ میں ایک دفعہ پھر رپیٹ کر دیتی ہوں، آج ہم نے کیا پڑھا۔ آج کا ہمارا جو ٹائٹل تھا وہ سٹارٹ یہاں سے ہی ہوا تھا کہ سرکاری اخراجات کی مدت کون سی ہیں، یعنی حکومت آمدنی کہاں خرچ کرتی ہے۔ دفاع ہو گیا، پولیس ہو گیا، عدالتیں، سیکریٹریٹ یا نظم نسق عامہ، صحت عامہ، تعلیم عامہ، ذرائع نقل و حمل، خبر رسانی، آبپاشی پہ، فلاحی اور سماجی خدمات پہ اور سود کی ادائیگی پہ۔ اور سرکاری خرچ کے کون کون سے قواعد ہیں ان کو دیکھا تھا کہ کس طرح سے خرچ کرنا چاہیے۔ اس میں سب سے پہلا تھا زیادہ سے زیادہ معاشیاتی بہبود کا اصول۔ دوسرا یہ ہے کہ لچک پذیری ہونی چاہیے کہ جب حکومت کی آمدنی بڑھ جائے تو اس کے اخراجات کو بھی بڑھانا چاہیے۔ منظوری کا اصول کہ ہر جو کام ہے اس کو پراپر وے سے ہونا چاہیے، کوئی بھی کام ہو، کوئی بھی اخراجات ہو تو اس کی پراپر سینکشننگ یا منظوری ہونا ضروری ہے۔ پھر کیا کفایت کا اصول کہ یعنی اس طرح سے خرچ کیا جائے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فائدہ ہو، اور اس کے جو اوور آل اثرات ہیں وہ بھی کیا ہونے چاہیے، پازیٹیو ہونے چاہیے۔ قومی آمدنی بڑھنی چاہیے، یعنی حکومت کے جو اخراجات ہیں وہ زیادہ تر ترقیاتی منصوبوں پہ لگنے چاہیے، کیونکہ اگر وہ نان ڈیولپمنٹل پروجیکٹس پہ خرچ کرے گی تو قومی آمدنی میں اضافہ نہیں ہوگا۔ پھر یہ ہے کہ اس کو خرچ کرتے ہوئے اس بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ دولت کی تقسیم کو کیا کریں، مساوی کیا جائے، کہ عمراء پر آپ زیادہ شرح سے ٹیکسز لگائیں اور ان کو غریبوں کی فلاح و بہبود کے لیے کیا کریں، خرچ کریں، تب جا کے آپ کا شاید تھوڑا سا بیلنس ہو جائے۔ اور اگر کوئی آپ کو کوسچن یا کوئی بھی پوائنٹ نہیں سمجھ آ رہا، مجھ سے آپ پوچھ سکتے ہیں۔ لرن اٹ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ اوکے، اللہ حافظ۔